नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने जिंदगी में पहली बार अपने ज़मीर के जिंदा होने का सबूत पेश किया है। उन्होंने सारा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है, जो खिचड़ी पका रहे हैं उसको वाज़े कर दिया है। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। राना साहब, आज मेरा ख्याल था कि बिल्कुल माहौल बदला होगा नेशनल असेंबली में और सेनेट के अंदर, लेकिन नेशनल असेंबली में मैं देख रहा हूँ कि गवर्नमेंट ने तकरीबन गवर्नमेंट अब आप JUI से भी अगर आप गिन लें, नूर आलम खान साहब को भी और PMLN के लोगों को देखें, तकरीबन 12 तो सिर्फ आइनी तरमीम आज पेश हुई हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो उसमें से 11 सिर्फ जुडिशरी से उनका ताल्लुक़ है और ख़ास तौर पर दानियाल चौधरी साहब ने भी एक अमेंडमेंट मूव की है जिसमें वो जो जजेस की तादाद है सुप्रीम कोर्ट की, उस एक्ट की तब्दीली की बात कर रहे हैं। उसमें नंबर नहीं आ रहा, लेकिन जो ख़बर चल रही वो ये चल रही है कि शायद 23 जजेस की तादाद करना चाहते हैं आपकी गवर्नमेंट। इस वक्त जो पुराना जो कानून है उसके मुताबिक चीफ जस्टिस और 15 जजेस हैं, यानी 16 जजेस हैं, तो 17 टोटल स्ट्रेंथ बनती है। अब 23 की बात हो रही है कि 23 जजेस बनाएंगे, तो तरजीहात लग रहा है प्योरली पॉलिटिकल मामलात की हैं। क्या आज तमाम बिजनेस सस्पेंड होके सिर्फ बलूचिस्तान पे बात नहीं होनी चाहिए थी? देखें, मेरा ख्याल है कि ऐसा हुआ होगा। बलूचिस्तान और कच्चे के इलाके में जो कीमती जानों का ज़िया हुआ है और हमारे जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं, फोर्सेस के भी और सिविलियन भी, उसके ऊपर इज़हार अफसोस, उनके दर्जात, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ और उनकी फैमिली से इज़हार यकजहती की बात तो होनी चाहिए थी और रेजोल्यूशन होना चाहिए था, दुआ होनी चाहिए थी, और मेरा ख़्याल है कि ऐसा हुआ होगा। बाकी जहाँ तक आप बहस की बात कर रहे हैं, तो मेरा ख़्याल है कि गवर्नमेंट को इस मामले में अपनी एक पॉलिसी बना के कि इन हालात को अब किस तरह से आगे जाके जो है वो कंट्रोल करना है, उसके ऊपर बहस करवानी चाहिए ताकि फ्रूटफुल बहस हो और उसके नतीजे में अवामी आरा के आने के बाद जो एक पॉलिसी बने उसमें बलूचिस्तान के लोग भी हिस्सा लें, बलूचिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप हिस्सा ले, वो बताए इसका क्या हल है, किस तरह से क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। जनूबी पंजाब के लोग भी बताएं कि वहाँ पे क्या इश्यूज़ हैं, तो उसके ऊपर ज़रूर एक दिन नहीं 2 दिन बहस होनी चाहिए और उसके नतीजे में लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ को अपनी स्ट्रेटजी जो है वो फाइनलाइज करनी चाहिए। वैसे मैं नहीं समझता कि बहस प्राय बहस का कोई फ़ायदा हो सकता है। जो एक तरफ गवर्नमेंट हमें कहती है कि बैनुल-अक़वामी साजिश है और जनाब इंडिया भी करोड़ों रुपए लगा रहा है इसमें और भी बैनुल-अक़वामी जो मुल्क हैं दूसरे वो भी कर रहे हैं। हमारे होम मिनिस्टर साहब, इंटीरियर मिनिस्टर जाके कहते हैं ये तो एक SHO की मार है, यानी कि ये तो मसला ही कोई नहीं है। ये इतनी कैजुअल अप्रोच अगर इस लेवल के ऊपर है तो हमें तो यहीं से गवर्नमेंट की संजीदगी पर बड़ा सीरियस कोई सवाल उठता है कि क्या गवर्नमेंट को अंदाज़ा भी है कि ये क्राइसिस कितना बड़ा है, जब आपका इंटीरियर मिनिस्टर कहता है कि एक SHO की मार है। देखिए, ये जो उन्होंने बात की है, अब इसकी बेहतर वजाहत तो वो खुद ही कर सकते हैं। जिस तरह लाइट हार्टेड इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने इसको एक्सप्लेन किया है, क्या आपको समझ आती है कि इतना ये कैजुअल अप्रोच है कि ओ कोई मसला नहीं है, ये तो कैसे जो डील कर लेगा? इससे मुझे ख़तरा ये लगता है कि जो सिविलियन साइड है गवर्नमेंट की, वो सारा मलबा डाल रही है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ही डील करें, ये वही आके मारें, सब कुछ पॉलिटिकल साइड पे बिल्कुल ये उसको एक लाइटली ले रहे हैं और उसको वो संगीनी नहीं नज़र आ रही जो संगीनी हालात की है। देखें, हम कल भी बात कर रहे थे, आप इन्वॉल्व रहे हैं बलूचिस्तान के अंदर, जब भी मसाइल रहे हैं आप निगोसिएशंस वगैरह में भी इन्वॉल्व रहे अपने ज़माने में। आपको पता है कि वहाँ पे सियासत बदल गई है, वहाँ पे मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी साइडलाइन हो गई हैं, मारंग बलोच रेलेवेंट हो गई है, जैसा कि AP में मंजूर पश्तीन वगैरह हो गए हैं। मेरा ख्याल था इंटीरियर मिनिस्टर ये सारे कहेंगे यार मारंग बलोच से पूछो इसने इसको कंडेम क्यों नहीं किया, मिसिंग पर्सनस की बात तो करती है, पश्तीन ने इस पर क्यों नहीं किया, मेन स्ट्रीम सारे लोग कहाँ पे हैं, सारा ग्राउंड रियलिटीज़ चेंज हो रही हैं। हमारे इंटीरियर मिनिस्टर खड़े हो कहते हैं कि एक SHO काफ़ी है पूरे बलूचिस्तान का मसला हल करने के लिए। क्या गवर्नमेंट को एहसास है संगीनी का? फेडरल गवर्नमेंट, सूबाई हुकूमत जो है उन्हें पूरी तरह से जो है वो इन्वॉल्व होना चाहिए। बाकी जहाँ तक सिक्योरिटी एजेंसीज़ का मामला है, तो
ان کے اوپر کس طرح سے بلیم دیا جا سکتا ہے؟ وہ تو روزانہ جو ہے وہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ دانیال چودھری صاحب پی ایم ایل این سے ہیں، جو نور عالم صاحب ہیں وہ بھی اب لگتا ہے آپ کی دوستیاں بہت بڑھ گئی ہیں۔ آپ کے خیال میں کوئی برائی ہے کہ ججز کی تعداد بڑھا دی جائے؟ ایک لارجسٹ سپریم کورٹ، وہ کہتے ہیں بیک لاگ بھی بڑا ہے، سب کچھ ہے، تو آپ کے خیال میں کیا تعداد بڑھنی چاہیے ججز کی؟ یہ کانسٹیٹیوشنل اور اس قسم کی جو امینڈمنٹ ہیں، ان کے اوپر بیٹھ کے بات ہونی چاہیے، آن دی ٹیبل بات ہونی چاہیے، کنسنسس کریٹ ہونا چاہیے۔ یہ کوئی اس طرح سے تو نہیں ہے کہ ایک آدمی جو ہے یا ایک ایم این اے صاحب جو ہے یا ایک سینیٹر صاحب جو ہے وہ اپنے پاس سے ایک پرائیویٹ ممبرز ڈے پہ جو ہے وہ امینڈمنٹ پیش کر دیں، وہ امینڈمنٹ ہو جائے۔ اس طرح سے نہیں ہوتا۔ یہ لیکن آپ کو یہ بھی پتہ ہے نا، لیکن رانا صاحب آپ اتنے سینئر آدمی، آپ کو پتہ ہے کہ دانیال چودھری ویری برائٹ ینگ بیرسٹر، وہ اپنے تئیں نہیں کر سکتے جب تک ان کو یا کہا نہ جائے یا ان کو کلیئرنس نہ ہو۔ وہ ایسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی بات یا ایکٹ کی چینج کی بات اتنے سینسٹیو ایشو پہ اپنے تئیں نہیں کر سکتے۔ تو ایسے لگتا ہے نا کہ جیسے آپ کہہ دیں اچھا مالک یار یہ ترمیم آپ پیش کریں، یہ بل آپ پیش کریں، بٹتے ہیں، یہ تو اپنے تئیں نہیں وہ کر سکتے، یہ تو ان کو حکومت نے ہی کہا ہوگا اور انہوں نے موو کیا ہوگا۔ یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے۔ نہیں، یہ بالکل غلط بات ہے۔ حکومت نے اگر اسے کہنا ہوتا تو حکومت کو خود پیش کرنے میں کیا آ رہا ہے؟ یہ بتائیے مولانا صاحب، کیونکہ اس میں بڑا کروشل ہے ان تمام ترامیم میں مولانا صاحب کی پارٹی کا سینٹ میں اور ادھر دونوں جگہ آپ کے ساتھ چلنا ہے۔ اے این پی تو خیر چل ہی پڑے گی، آپ لوگوں کے ساتھ ان کی بھی چیزیں ہیں۔ یہ مولانا صاحب اچانک علیحدہ کیوں ہو گئے عمران خان سے، جب انہوں نے کہا کہ میں تحریک اپنی چلاؤں گا، میں ان کے ساتھ نہیں چلوں گا؟ کچھ تو کوئڈ پرو کو آپ لوگوں سے ہوا ہوگا نا، اتنا بڑا فیصلہ انہوں نے اتنے کروشل ٹائم پہ ہوا نکالی پی ٹی آئی کے غبارے سے، تو ان کی میان میں تلوار ایسے ہی تو نہیں واپس جاتی؟ نہیں، مولانا نے ابھی تک انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے تحریک چلائیں گے۔ مولانا سے اگر آپ کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے لیے ان کی ضرورت پڑی تو آپ کے خیال میں ان کا تعاون آپ کو مل جائے گا؟ جی، ہم تو اگر ضرورت پڑی تو ہم سبھی کا تعاون لینے کی کوشش کریں گے۔ دوسرا رانا صاحب یہ بتائیں، یہ اپنا خواجہ آصف بھی باتیں کر رہے ہیں، باقی بھی کر رہے ہیں، کہ آپ کو بھی عمران خان کا معاملہ جاتا نظر آ رہا ہے ملٹری کورٹ میں؟ ملٹری کورٹ کہنا غلط ہے، جو فیلڈ کورٹ میں ان کی کورٹ سے آپریٹ کر رہی ہیں نا، اس سے لگتا ہے شاید اسپیشل کورٹ بن گئی ہے۔ لیٹس سے جو میں کچھ اور بھی ہم سن رہے ہیں اسلام آباد میں، آپ شاید اس پہ روشنی ڈالیں کہ جی کچھ اس قسم کی بات ہو رہی ہے کہ شاید اگر پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جنرل فیض کو سزا ہو ٹاپ سٹی والے معاملے میں، وہ بڑا اوپن اینڈ کلوز شٹ کیس ہے، اور اگر دوسرے معاملے میں وعدہ معاف بن جاتے ہیں تو سزا ہو جائے عمران خان کو، اور شاید تھوڑا بہت ان کا لحاظ کر لیا جائے دوسری سزا میں۔ کوئی ایسا فارمولا بھی ڈسکس ہو رہا ہے؟ دیکھیں، اس بارے میں کوئی چیز ڈسکس نہیں ہو رہی۔ ٹھیک، یہ انکوائری جو ہے یہ جہاں پہ ہو رہی ہے، ماسوائے آئی ایس پی آر کے کسی بات کو جو ہے وہ شیئر نہیں کیا گیا۔ سارے لوگ اپنے اپنے اندازے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں۔ میں آپ کے تجربے کی بیسس پر پوچھ رہا ہوں، 100 میں سے کتنے فیصد آپ کو امکان نظر آتا ہے کہ عمران خان کا بھی معاملہ یہ ملٹری کورٹ میں جانے کا؟ آپ کو کتنا امکان نظر آتا ہے؟ 70%۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے۔ ناظرین، اینکر محمد مالک نے جب یہ سوال کیا کہ انٹیریئر منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک صرف ایسے ایچ او کی مار ہے جو وہ 23 ہلاکتیں ہوئی ہیں بلوچستان میں، اس کے حوالے سے، تو آگے سے رانا صاحب نے کہا کہ ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے۔ اور رانا ثناء اللہ کی باتوں سے واضح لگ رہا تھا کہ مسلم لیگ نواز والوں کو زور زبردستی اور طاقت کے بل بوتے پر حکومت تھمائی گئی ہے، ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے واضح بتا دیا ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ پیچھے سے ایک چٹھی لکھی ہوئی آتی ہے، اس پر ہم عمل درآمد کرتے ہیں۔ اور ناظرین، جب محمد مالک نے یہ سوال کیا کہ عمران خان کا آپ کے خیال کے مطابق کتنے فیصد چانس ہے کہ ان کا ملٹری ٹرائل ہوگا، جس پر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ 70% میرے خیال کے مطابق ہے۔ ناظرین، یہ تو افواہیں چلتی رہتی ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر فیصلے کرنے والا ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا مسلم لیگ نواز کے ہاتھ میں کچھ ہے یا ایک یہ چٹھی کے ذریعے حکومت چل رہی ہے؟ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔